बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मखदूम नियाज़ इनकलाबी एडवोकेट, मेरी तरफ से अपने तमाम सुनने वालों को दिल की अथाह गहराइयों से अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नए मौजू के साथ आपके साथ मुखातब हूँ और आज मेरा मौजू यह है कि पाकिस्तान में रहने वाले तमाम मुस्लिम अफराद की शादी ब्याह के मामलात किस कानून के मुताबिक हल किए जाते हैं और शादी की रजिस्ट्रेशन किस कानून के तहत होती है, निकाह किस कानून के तहत रजिस्टर होता है और तलाक़ किस कानून के तहत दी जाती है। तो आज के मौजू में मुसलमानान पाकिस्तान के लिए जो कानून है वो मुस्लिम फैमिली लॉ आर्डिनेंस 1961 है, जबकि जो दूसरी कम्यूनिटीज़ हैं पाकिस्तान में रह रही हैं, मिसाल के तौर पर क्रिश्चियन हैं तो उनके लिए क्रिश्चियन मैरिज एक्ट है, पारसी हैं तो उनके लिए अलग कानून है, हिंदू हैं तो उनके लिए अलग कानून है। लेकिन जो लोग मज़हब इस्लाम के मुताबिक अपनी शादी ब्याह के मामलात करते हैं उनके ऊपर कानून का इतलाक़ होगा मुस्लिम फैमिली लॉ आर्डिनेंस 1961। याद रखिएगा कि इसका जो सबसे पहले जो प्रीएम्बल है उसमें ये कहा गया है कि मैरिजेज़ से मुतल्लक जब एक्ट का आगाज़ हुआ तो इसमें एक प्रीएम्बल दिया गया है। प्रीएम्बल में ये लिखा गया है कि 1958 में जब जनरल अयूब साहब का मार्शल लॉ का जब दौर था तो जनरल अयूब साहब जब इक़्तिदार पर आए तो उन्होंने सबसे पहले एक कमीशन बनाया। उस कमीशन को ये कहा गया कि पाकिस्तान में मुसलमानों की शादी ब्याह यानी मतलब निकाह और तलाक़ के मामलात के ऊपर और फैमिली अफेयर्स के ऊपर अपना कमीशन हमें सिफारिशात मुरतब करके पेश करे। जिस कमीशन ने सदर पाकिस्तान को जनरल अयूब साहब को अपनी सिफारिशात मुरतब की और फिर 1961 में जनरल अयूब साहब जो कि सदर पाकिस्तान थे, सदर पाकिस्तान की हैसियत से आइन के आर्टिकल आजकल तो 1973 के आइन के मुताबिक वो आर्टिकल 89 है, जिसके तहत सदर पाकिस्तान जो है वो कोई भी आर्डिनेंस प्रोमलगेट कर सकता है और किसी भी आर्डिनेंस का नफाज कर सकता है। 1973 के बाद तो आइन के आर्टिकल 89 है, लेकिन उन्होंने चूँकि मार्शल लॉ लगाया था लिहाजा उन्होंने जो पावर्स बतौर सदर हासिल की उस के तहत उन्होंने मुस्लिम फैमिली लॉ आर्डिनेंस 1961 का सदूर किया और उसका नफाज किया। तो सबसे पहले तो इसका मकसद यह है कि मैरिज एंड फैमिली अफेयर्स को लीगलाइज करना, वो भी किन के, जो कि मुसलमानों के हैं। तो दीगर के लिए मैंने पहले ही बता दिया बिल्कुल इंट्रो में कि जनाब दीगर जो मज़ाहब होंगे उनके निकाह की रजिस्ट्रेशन, शादी की रजिस्ट्रेशन, मैरिज की रजिस्ट्रेशन और तलाक़ के मामलात उन्हीं के मज़हब के मुताबिक दीगर जो कानून हैं उनके मुताबिक चलाए जाएंगे। तो अब प्रीएम्बल का में हमें वाज़ेह ज़ाहिर हो गया कि एक सिफारिशात जो मुरतब हुई थी उनको मलूज़ खातर रखकर सदर पाकिस्तान जनरल अयूब साहब ने मुस्लिम फैमिली लॉ आर्डिनेंस को पास किया था, प्रोमलगेट किया था। अब हम आ जाते हैं कि सेक्शन 1 में क्या है। तो सेक्शन 1 में इसकी एप्लीकेशन है, टाइटल है, तो टाइटल से वाज़ेह ज़ाहिर होता है मुस्लिम फैमिली लॉ आर्डिनेंस 1961 और इसका यानी ये शार्ट टाइटल है और इसकी कमेंसमेंट कब होगी, जब हुकूमत जब रिक्वायर करेगी जो उस वक़्त से इसका नफाज शुरू हो गया, लेकिन इसका नफाज 1961 में हो गया था थ्रू नोटिफिकेशन और इसकी एप्लीकेशन सिर्फ मुस्लिम लोगों के ऊपर होगी। दीगर गैर मज़हब जो दीगर मज़हब है मतलब क्रिश्चियन है, हिंदू है, पारसी हैं, सिख हैं, उनके ऊपर मुस्लिम फैमिली लॉ आर्डिनेंस 1961 का इतलाक़ नहीं होता। तो अब जो सेक्शन 1 थी उसमें एप्लीकेशन का जिक्र किया गया, टाइटल का जिक्र किया गया है और कमेंसमेंट का जिक्र किया गया। अब हम आ जाते हैं सेक्शन 2 की तरफ। सेक्शन 2 में आज के मेरे इस मुख्तसर से लेक्चर में मैं कोशिश करूँगा कि पूरे इस एक्ट का पूरे इस आर्डिनेंस को मैं इसका अहाता कर सकूँ। तो इसमें टोटल जो दफ़ात हैं वो 11 हैं। तो इसमें जो दूसरी सेक्शन है उसमें ये बताया गया है, डेफिनेशन बताई गई जो एक्ट आर्डिनेंस में जो मुख्तलिफ़ किस्म की टर्म्स इस्तेमाल हुई, यूनियन कौंसल, चेयरमैन, आर्बिट्रेशन कौंसल, तो इसकी भी तारीफ़ की गई, वार्ड की तारीफ़ की गई, दीगर अल्फाजों की तारीफ़ की गई। तो वर्ड्स जो कि इस आर्डिनेंस में इस्तेमाल हुए सेक्शन 2 में ये लिखा गया है कि इनका मतलब ये है, उसकी डेफिनेशन कर दी गई। अब हम सेक्शन 3 की तरफ आते हैं
کہ سیکشن 3 میں کیا کہا گیا ہے۔ سیکشن 3 میں یہ کہا گیا کہ آرڈیننس ٹو اووررائڈ ادر لاز، یعنی یہ جو آرڈیننس ہے اور اس میں جتنے بھی دفعات ہیں یہ دوسرے لاز کے اوپر بھاری ہیں، یعنی یہ پریویل کرتی ہیں۔ تو یہ سیکشن 3 ہے۔ اب سیکشن 4 کی طرف آ جاتے ہیں۔ سیکشن 4 ہے دادا پوتا یعنی یتیم پوتے کی وراثت سے متعلق۔ مثال کے طور پر ایک دادا زندہ ہے اور اس کا ایک بیٹا تھا، وہ فوت ہو گیا، اس بیٹے کی آگے اولاد تھی، تو کیا اس اولاد کو وراثت میں حصہ ملے گا؟ تو اسلامک شریعت یہ کہتی ہے کہ وہ جو پوتا ہے، یتیم پوتا، وہ وراثت سے محروم ہو جاتا ہے۔ لیکن سیکشن 4 میں جنرل ایوب صاحب نے اس سیکشن کے تحت یتیم پوتے کو وراثت کا حقدار ٹھہرایا تھا، یعنی یتیم پوتا بھی وراثت اتنا ہی لے گا جتنا اس کا باپ مرا ہوا باپ اگر زندہ ہوتا تو وہ اپنی وراثت میں حصہ اپنے باپ سے لیتا۔ تو یہاں یہی میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جب دادا فوت ہوگا تو اس وقت وہ اپنی وراثت لے گا، اور یہ نہیں کہا جائے گا، سیکشن 4 کے مطابق اس کا تھیم یہی ہے کہ یہ نہیں کہا جائے گا کہ بھائی آپ کا دادا جو ہے، آپ کا والد جو پہلے فوت ہو گیا تھا لہذا آپ وراثت سے محروم ہو گئے، ایسا ہرگز نہیں کہا جائے گا۔ یہ سیکشن سیکیور کرتی ہے یتیم پوتے کی کہ وہ اپنی پراپرٹی کے جتنے بھی رائٹس ہیں، وراثتی رائٹ ہیں، وہ اپنے باپ کی جگہ اس کو سمجھا جائے گا اور وہ اپنے باپ کی جگہ لے لے گا، اور وراثت اپنے دادے کی وراثت سے سارا حق جو اس کے باپ کو ملنا تھا یا والدہ کو ملنا تھا، مثلا باپ کو جو حصہ اگر ملتا ہے دوسرے بھائیوں کی طرح، اسی طرح ان کو اس سٹیج پہ لے جایا جائے گا اور یہ سمجھا جائے گا کہ یہ اپنے باپ کی جگہ پر آ گئے۔ تو سیکشن 4 کی جو ہیڈنگ دی گئی وہ سکسیشن کے نام سے دی گئی، یعنی جانشینی، یعنی وراثت میں حصہ۔ تو اب معاملہ یہ ہے کہ یہ جو سیکشن 4 ہے، ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا آج کل یہ اپلیکیبل ہے یا نہیں ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ سیکشن 4 کا اطلاق آج کل بھی ہو رہا ہے۔ ہاں، اس کی بابت فیڈرل شریعت کورٹ میں ایک کیس کیا تھا، اس کو چیلنج کیا گیا تھا، تو فیڈرل شریعت کورٹ وفاقی شرعی عدالت نے اس کو غیر اسلامی قرار دے دیا تھا، اور غیر اسلامی قرار دینے کے بعد سپریم کورٹ شریعت اپیلیٹ بینچ میں اپیل زیر سماعت ہے جو ابھی تک فکس نہیں ہوئی، اور فکس نہ ہونے کی وجہ سے چونکہ وہ جو فیصلہ ہے فیڈرل شریعت کورٹ کا اس کو سسپینڈ سمجھا جاتا ہے۔ بہت سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جس میں سپریم کورٹ اسٹے جاری نہ بھی کرے لیکن اس کو سسپینڈ سمجھا جاتا ہے، میئر پینڈنسی سے ہی اسٹے سمجھا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اپنا سپریم کورٹ آف پاکستان شریعت اپیلیٹ بینچ میں عالم سود کے خلاف فیڈرل شریعت کورٹ نے ایک فیصلہ سنایا تھا۔ یہ جملہ مترجمہ کے طور پر میں بتا رہا ہوں۔ تو گورنمنٹ نے اس سود کے خلاف وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے کو چیلنج کر دیا، اور ابھی تک یعنی حالانکہ اسٹے کوئی نہیں جاری ہوا لیکن اس کے باوجود پینڈنسی کو ہی اسٹے سمجھا جاتا ہے، اور جب تک اس کا فیصلہ نہ ہو تو سود کا اطلاق معاشرے میں ہوتا رہے گا۔ اور اسی طرح کورٹ فیس ایکٹ ہے، میں ایک مثالیں دے رہا ہوں۔ کورٹ فیس ایکٹ ہے، وہ اس کے متعلق بھی کہا گیا تھا کہ جو سائلین جو ہے وہ پہلے سے مجبور مقہور اور وہ اپنے انصاف کے لیے عدالتوں میں جاتے ہیں، تو کورٹ فیس کا اطلاق جو ہے اس کو ختم کر دیا تھا وفاقی شرعی عدالت نے، لیکن اس کے خلاف اپیل چلی گئی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں کیا، لہذا کورٹ فیس بھی لوگ سائلین لگا رہے اور اپنے انصاف کے لیے، اپنے حق کے لیے ان کو کورٹ فیس لگانی پڑتی ہے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ سیکشن 4 کے خلاف سپریم کورٹ کی شریعت اپیلیٹ بینچ میں اپیل زیر سماعت ہے جس کا ابھی فیصلہ ہونا بقایا ہے، اور جب تک وہ اپیل وہاں پینڈنگ رہے گی سیکشن 4 جو مسلم فیملی لا آرڈیننس 1961 کی وہ پریویل کرتی رہے گی، اس کی اپلیکیشن چلتی رہے گی۔ اب میں آتا ہوں سیکشن 5 کی طرف۔ تو سیکشن 5 ہے رجسٹریشن آف میریجز۔ تو رجسٹر جو بھی مسلمان شادی کریں گے، کوئی لڑکی لڑکا جب شادی کرتے ہیں تو ان کو قانون کے مطابق شادی کو رجسٹر کرنا پڑتا ہے۔ شادی کو رجسٹر کرانے کے لیے دو اہم چیزیں اہم ہیں، ان میں ایک نکاح رجسٹرار ہوتا ہے اور ایک یونین کونسل ہوتی ہے۔ جس یونین کونسل میں نکاح پڑھا جاتا ہے اس کا نکاح رجسٹرار نکاح پڑھاتا ہے، جس کو یونین کونسل لائسنس دیتی ہے، اور ایک یونین کونسل میں بے شمار بندوں کو لائسنس دیا جا سکتا ہے
दो या दो से ज़्यादा बंदों को लाइसेंस दिया जा सकता है। लेकिन अगर एक वार्ड होगी तो एक यूनियन कौंसिल में एक ही निकाह रजिस्ट्रार को लाइसेंस दिया जाएगा। निकाह रजिस्ट्रार तमाम कॉलम भरेगा निकाह पढ़ाते वक्त, और इसका मतलब ये नहीं है कि निकाह रजिस्ट्रार ही निकाह पढ़ा सकता है। निकाह रजिस्ट्रार के अलावा भी कोई भी निकाह पढ़ा सकता है अगर वो इस्लामी मालूमात रखता हो, जो हिजाब कबूल करवा सकता हो और वो इस्लामी तालीमात से वाक़ियत रखता है, वो भी निकाह पढ़ा सकता है, हिजाब कबूल करवा सकता है। लेकिन उसके लिए लाजमी है कि वो फ़ौरन निकाह रजिस्ट्रार को उसकी इतला दे, और निकाह रजिस्ट्रार फिर उसकी एक कापी, अगर निकाह रजिस्ट्रार निकाह पढ़ाता है तो एक कापी उसके पास होती है। उसकी चूँकि कार्ड डुप्लीकेट कापीज़ होती हैं, 4 कापीज़ होती हैं, 4 सफ़ात होते हैं, 4 निकाह रजिस्ट्रार 4 सफ़ात भरता है, और एक कापी उसके रजिस्टर पे महफूज होती है, और एक कापी वो दूल्हा को दे देता है, एक कापी दुल्हन को दे देता है, और एक कापी उसी तरह की कापी जो कि उसकी कापी होती है और असल की तरह चारों कापियाँ असल होती हैं, और एक कापी बतौर रिकॉर्ड वो यूनियन कौंसिल में सिक्योर करवा देता है, उसका रिकॉर्ड रखता है, और फिर यूनियन कौंसिल उसको सेव कर लेती है। फिर कोई भी बंदा जो है वो सेक्शन 5 की 5 के मुताबिक जाके अपनी कापी, अटेस्टेड कापी निकाहनामे की वो निकलवा सकता है। तो सेक्शन 5 ये प्रोसीजर बताती है कि निकाह को कैसे रजिस्टर किया जाता है। जो निकाह इस सेक्शन 5 की सेक्शन क्लास 1 में कहा गया कि हर शादी को रजिस्टर होना लाजमी है। तो हमारे पाकिस्तान में जो मुसलमानों की शादियां वो सेक्शन 5 ऑफ मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 के तहत रजिस्टर्ड होती हैं। अब यहाँ मैंने मुख्तसर सेक्शन 5 का जिक्र किया। अब सेक्शन 6 की तरफ आ जाते हैं। सेक्शन 6 ये कहती है पोलीगैमी। पोलीगैमी का मतलब होता है दूसरी शादी, यानी तअद्दुद अज़वाज, ज़्यादा शादियाँ या दूसरी शादी। आप मिसाल ले लें तो तअद्दुद अज़वाज में यहाँ जो सेक्शन 6 की 1 ये कहती है कि कोई बंदा बग़ैर तहरीरी इजाज़त आर्बिट्रेशन कौंसिल के वो दूसरी शादी नहीं कर सकता। तो यहाँ यहाँ ये अल्फाज मौजूद नहीं है कि सेकंड मैरिज इज़ प्रोहिबिटेड, इस तरह के अल्फाज नहीं है, लेकिन ये बार लाजमी लगाया कि दूसरी शादी करने के लिए उसको परमिशन दरकार होगी, और अगर वो परमिशन नहीं लेगा आर्बिट्रेशन कौंसिल से तो वो सज़ावार होगा, और उसकी सज़ा 5,000 भी जुर्माना हो सकता है। आजकल 1 लाख रुपये हो रही है, और 1 साल सज़ा भी हो सकती है अगर वो आर्बिट्रेशन कौंसिल की तहरीरी इजाज़त के बगैर शादी कर लेता है। अब ये तो सेक्शन 6 है। सेक्शन 6 में ये सारी चीज़ें शादी से मुतल्लिक़ है। अब सेक्शन 6 की आगे क्लास 5 है कि अगर एक बंदा दूसरी शादी कर ले और उस कंट्रावेंशन हो जाए उससे, और उसकी खिलाफ वर्जी हो जाए सेक्शन 6 की, तो उसके ऊपर क्या लागू होता है। तो 5A ये कहता है उसको अपनी अर्लियर वाइफ को, जो पहले उसने निकाह किया था, उसका हक महर फौरी अदा करना पड़ जाएगा। और उसके बाद सेक्शन 5B में ये कहा गया है, इसी 5B में, कि अगर बीवी उसकी अर्लियर वाइफ ने कोई कंप्लेंट फाइल कर दी तो उसको 1 साल की सज़ा होगी और 1 लाख रुपए तक जुर्माना भी हो सकता है। अब मैं सेक्शन 7 की तरफ आता है। सेक्शन 7 कहता है तलाक के मतलब बताता है कि तलाक किस तरह दी जाए, तलाक के क़वाइद क्या है। तो सेक्शन 7 में ये कहा गया कि जो भी बंदा अपनी बीवी को तलाक भेजना चाहेगा तो वो तहरीरी तौर पर यूनियन कौंसिल के चेयरमैन को उसका नोटिस भेजेगा, और अगर वो नोटिस यूनियन कौंसिल को अपनी तलाक की इतला नहीं देता तो वो इसका मतलब कानून की खिलाफ वर्जी कर रहा है। और यूनियन कौंसिल के पास टाइम होता है, चेयरमैन के पास जब नोटिस जाता है तो वो 30 डेज़ के अंदर अंदर वो आर्बिट्रेशन कौंसिल बनाने का पाबंद होता है। और उस जब आर्बिट्रेशन कौंसिल उसकी तश्कील कैसे होगी, उसमें एक नुमाइंदा वाइफ की तरफ से लिया जाता है और एक नुमाइंदा हस्बैंड की तरफ से लिया जाता है, और फिर आर्बिट्रेशन कौंसिल बन जाती है। वो मामले को सुनते हैं और 90 दिन के बाद जो है वो तलाक मौसर सर्टिफिकेट जारी कर दिया जाता है। यहाँ इद्दत का पीरियड भी सेक्शन 7 में बयान किया गया है कि अगर कोई औरत प्रेग्नेंट होगी तो उसकी इद्दत जो है वज़े हमल है, और अगर कोई औरत जो है वो प्रेग्नेंट नहीं होगी तो उसकी इद्दत 90 डेज़ है।
طلاق کے بعد 90 ڈیز. اب 90 ڈیز کب شروع ہوں گے؟ جب نوٹس چیئرمین کو ریسیو ہوگا تو اس وقت سے 90 ڈیز شروع ہوں گے. لیکن یہاں ایک چھوٹا سا پیچیدہ معاملہ ہے کہ اگر عورت پریگننٹ ہے اور اس کو طلاق دی لیکن 90 دن پورے ابھی بقایا ہیں تو کیا کیا جائے؟ تو قانون ہمارا مسلم فیملی لا آرڈیننس یہی کہتا ہے کہ اس کو اگر وضع عمل بھی ہو گیا تو اس کو پھر 90 ڈیز کا انتظار کرنا پڑے گا، تب اس کی عدت پوری ہوگی. تو یہ تھا سیکشن 7. اور 7 کی 6 بڑی امپارٹنٹ ہے کہ ایک بندہ اب وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے اور مؤثر سرٹیفکیٹ بھی جاری ہو جاتا ہے، تو کیا وہ اپنی بیوی سے دوبارہ 7 کا 6 سیکشن 7(6) یہ کہتی ہے کہ وہ بندہ اپنی سابقہ مطلب پہلی جس کو طلاق دے دی اس کے ساتھ دوبارہ شادی کر سکتا ہے اور کسی تیسرے بندے کو ملوث کرنے کی ضرورت نہیں ہے ہمارے قانون میں. ہاں، اگر اس نے 3 مرتبہ 3 راؤنڈ ہو گئے اور اس نے طلاقیں دی اور 3 دفعہ افیکٹو سرٹیفکیٹ جاری ہو گیا تو قانون ہمارا یہ کہتا ہے 7(6) کہ اب وہ اپنی اس بیوی سے شادی نہیں کر سکتا. اب میں سیکشن 8 کی طرف جاتا ہوں اور اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ طلاق دیتا ہے کسی اور موڈ سے، مطلب طلاق مبارات ہے یا کوئی اور طریقہ ہے، یا عورت کو طلاق کا حق دے دیا گیا نکاح کے وقت، تو پھر عورت کو حق حاصل ہو جاتا ہے کہ عورت اپنے مرد کو طلاق دیتی ہے. جب عورت اپنے مرد کو طلاق دے گی تو اس کے لیے بھی وہی قواعد اور ضوابط لاگو ہوں گے جو سیکشن 7 میں ایک مرد کو حاصل ہوتے ہیں. یعنی وہ بھی چیئرمین یونین کونسل کو نوٹس طلاق بھیجے گی اور اس کے بعد پھر 90 ڈیز کی عدت ہوتی ہے اور 90 ڈیز جب پورے ہو جائے تو پھر طلاق مؤثر سرٹیفکیٹ یونین کونسل کی طرف سے جاری ہو جاتا ہے. یاد رکھیے، اگر عورت کو نکاح کے وقت جب نکاح پڑھا جاتا ہے، 2 فریقین آپس میں نکاح کرتے ہیں، تو اگر عورت کو طلاق کا حق دے دیا جائے تو مرد کے پاس طلاق دینے کا حق نہیں رہتا، پھر عورت ہی طلاق دے سکتی ہے. یہ ہے دفعہ 8. اب اس کے بعد دفعہ 9 ہے. دفعہ 9 کے بعد 10 اور 11 ہے. اس کے بعد میرا یہ 4 سا لیکچر جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا اور مسلم فیملی لا آرڈیننس بھی مکمل ہو جائے گا. تو یہ 4 کمپلیٹ لیکچر ہے میرا. تو جو دفعہ 9 ہے وہ یہ کہتی ہے کہ عورت کو دیگر ریمیڈی اویلیبل ہونے کے باوجود عورت جو ہے وہ یونین کونسل میں اپنی مینٹیننس کے لیے تمام کلیم کے لیے وہ درخواست دے سکتی ہے اور یونین کونسل یونین کونسل میں جو چیئرمین ہوگا وہ آربیٹریشن کونسل تشکیل دے گا اور اس میں عورت کی بھی نمائندگی ہوگی، مرد کی بھی نمائندگی ہوگی، اور جب فیصلہ ہوگا تو وہ سرٹیفکیٹ کی صورت میں ہوگا اور میں اس میں خرچہ فکس کر سکتا ہے. اور اس خرچے کے خلاف اگر عورت بھی جا سکتی ہے ریویژن میں اور مرد بھی جا سکتا ہے ریویژن میں، لیکن ریویژن ہوگی کہ ضلعی کلیکٹر کے پاس ہوگی اور ضلعی کلیکٹر جب اس سرٹیفکیٹ کے خلاف ریویژن میں کیس سن لیتا ہے تو جو وہ فیصلہ دے گا وہ کسی کورٹ آف لا میں قابل سماعت نہیں ہوگا، مینٹینیبل نہیں ہوگا. ایون ہائی کورٹ میں بھی 199 کے تحت ریٹ دائر نہیں کی جا سکتی اگر کلیکٹر نے ریویژن میں میاں بیوی کے اس فیصلے کا مینٹیننس کا فیصلہ کیا ہو. اب میں سیکشن 10 کی طرف آتا ہوں. سیکشن 10 یہ کہتی ہے کہ جو افراد اگر نکاح نامہ میں دونوں میاں بیوی نے جب سائن کیے، دستخط کیے، تو وہ نکاح نامہ ایگزیکیوٹ ہو جاتا ہے. اب وہ پابند ہو جاتے ہیں نکاح نامے کی شرائط کے مطابق. لیکن اگر نکاح نامے میں کوئی ایسی چیز حق مہر کی بابت تفصیل، موڈ آف پیمنٹ، ڈیٹیل آف موڈ آف پیمنٹ حق مہر کی نکاح نامے میں مینشن نہیں ہے تو یہ سیکشن 10 میں یہ کہا گیا ہے کہ اب یہ سارا سمجھا جائے گا پریزیوم ٹو بی پیبل آن ڈیمانڈ. یعنی عورت جب ڈیمانڈ کرے گی بے شک ادا ہے، یہ سمجھا جائے گا کہ ادا نہیں ہوا سارا قابل ادا ہے. تو سیکشن 11 میں یہ کہا گیا ہے. اب یہ لاسٹ سیکشن ہے مسلم فیملی لا آرڈیننس 1961 کی، اور اس میں کہا گیا کہ سینٹرل گورنمنٹ جو ہے وہ بھی رول بنا سکتی ہے کنٹونمنٹ ایریاز کے لیے، اور اس کے بعد پروونشل گورنمنٹ بھی کچھ ایریاز کے لیے اپنے قوانین جو ہے وہ بنا سکتی ہے ویسٹ پاکستان ایکٹ کے مقصد کو آگے چلانے کے لیے. تو آج میرا لیکچر جو ہے وہ مسلم فیملی لا آرڈیننس کے متعلق جو 4 تھا میں نے لیکچر دیا تفصیل کے اوپر. اس کے اوپر گھنٹہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے بھی بات ہو سکتی ہے، لیکن چونکہ مختصر وقت میں اتنا ہی کلیئر ہو سکتا تھا. تو آج کے لیے اتنا ہی. اگلی دفعہ ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کے ساتھ شامل گفتگو ہوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.